अस्सलामुअलैकुम। बीटीवी न्यूज के साथ मैं हूं मुख्तार अहमद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नजर न्यूज हेडलाइंस पर। गर्मियों की छुट्टियां और इम्तिहानात कब होंगे, फैसला आज होगा। कोरोना से ज्यादा मुतासरा इलाकों में तालीमी इदारों को खोलने या बंद रखने के हवाले से अहम फैसले आज होंगे। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम के इजलास की सदारत वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद करेंगे। इजलास में चारों सूबों कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के वज़राए तालीम भी शिरकत करेंगे। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में तालीमी और सयाहती सरगर्मियां मरहला वार बहाल। NCOC की हिदायत के मुताबिक पंजाब के 16, खैबर पख्तूनख्वा के 21 और बलूचिस्तान में कोयटा के अलावा तमाम अजला में तालीमी और सयाहती सरगर्मियां SOPs पर मुकम्मल अमल दरामद करने की शर्त पर बहाल हो गई। पंजाब में SOPs के तहत आज से आउटडोर डाइनिंग की भी इजाजत मिल गई। कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए सिंध हुकूमत का सख्त एक्शन। कराची में लोगों को रात 8 बजे के बाद गैर जरूरी घूमने फिरने की इजाजत नहीं होगी। सिर्फ अस्पताल या जरूरी काम के घर से निकलने की इजाजत होगी। नए हुक्मनामे का इत्तलाक कल से होगा। वज़ीर आला सिंध ने IG सिंध पुलिस को हिदायत जारी कर दी। सिंध में कोरोना केसेस में इजाफा। कराची और हैदराबाद के दो अजला में सख्त लॉकडाउन लगा दिया गया। आज से कारोबार शाम 6 बजे बंद होगा। फूड स्ट्रीट्स और रेस्टोरेंट्स में डाइनिंग बंद रहेंगे। मुल्तान में SOPs पर अमल करने पर कोरोना केसेस में नुमाया कमी हो गई। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के वार जारी। मजीद 57 अफराद जान की बाजी हार गए। कोरोना के 3060 नए केसेस रिपोर्ट। मुल्क भर में कोरोना के मजीद 58,670 टेस्ट किए गए। 24 घंटों में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 5.21% रही। भारत में कोरोना की हलाकत खेजी। 24 घंटों में 2,22,000 नए केसेस आ गए। 4,455 अफराद हलाक। दुनिया भर में मोहलिक वबा ने 9,897 जिंदगियां निगली। 4,78,000 नए केसेस आ गए। बहरीन ने पाकिस्तान, भारत समेत कई मुमालिक से मुसाफिरों की आमद पर सफरी पाबंदियां आयद कर दी। बदलते सियासी हालात और जहांगीर तरीन के खिलाफ शुगर स्कैंडल की तहकीकात। जहांगीर तरीन ग्रुप का गैर रस्मी इजलास आज होगा। आइंदा की हिकमत अमली पर गौर किया जाएगा। साबिक वजीर दाखिला चौधरी निसार अली खान आज पंजाब असेंबली की रुकनियत का हल्फ उठाएंगे। चौधरी निसार 2018 के आम इंतखाबात में रावलपिंडी के हल्का PS 10 से आजाद हैसियत में रुकन पंजाब असेंबली मुंतखब हुए थे। चौधरी निसार का हल्फ उठाने के बाद पंजाब असेंबली से तनख्वाह और मुराद ना लेने का ऐलान। लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की तौहीन अदालत और अदालती फैसले पर अमल दरामद की दरखास्तें वापस लेने की इस्तदा मंजूर कर ली। वफाकी हुकूमत के वकील ने दरखास्त वापस लेने की मुखालफत की। जस्टिस अली बाकर नजफी ने शहबाज शरीफ की दरखास्त पर समाअत की। दरखास्त गुजार का कहना था कि शहबाज शरीफ का नाम ECL में शामिल होने के बाइस दरखास्त वापस लेना चाहते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं इमरान खान की ईमानदारी का झूठा तासुर कायम किया गया। PTI अशरफिया मुल्क को दोनों हाथों से लूट रही है। वजीर आजम महंगाई के सुनामी की तबाही का शिकार अवाम के सामने सरेंडर करें और झूठे दावे करने पर कौम से माफी मांगे। मुर्गियों, अंडों, भैंसों की मार्केट से मईशत बेहतर नहीं हो सकती। सिंध और पीपल्स पार्टी की पॉलिसी है ना कुछ करेंगे ना करने देंगे। बिलावल भुट्टो अब भी कहते हैं हमें काम करने के लिए वक्त चाहिए। वफाकी वजीर असद उमर ने पीपल्स पार्टी को निशाने पर ले लिया। कहा पीपल्स पार्टी ने तो काम करना ही नहीं है, ये तो सबको पता चल चुका है। हुकूमत सिंध में कोई है जो हलीम आदिल को बड़ा लीडर बनाना चाहता है? ओपोजिशन ने 2.5 साल में कौमी मफादात को बेपनाह जद पहुंचाई। हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों के पास कोई हिकमत अमली नहीं है। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने ओपोजिशन जमातों को आड़े हाथों ले लिया। कहा सियासत लूट मार और करप्शन का नाम नहीं, अवामी खिदमत का नाम है। माजी में सियासत को बैंक बैलेंस बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कोरोना की वजह से गरीब ममालिक ज्यादा मुतासिर हुए। पाकिस्तान की 20% आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे है। एहसास सेविंग वॉल्ट्स प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म का कहना था कि गरीब तबके को नजरअंदाज करने वाला मुल्क कभी तरक्की नहीं कर सकता। मुल्क भर में महंगाई का जिन बेकाबू हुकूमती दावे हवा हो गए। आटे की कीमतें भी आसमान पर पहुंच गईं। इस्लामाबाद में 20 किलो आटे का थैला 1330 रुपए का हो गया। लाहौर में मटन और बीफ के बाद चिकन की कीमतों की भी ऊंची उड़ान। महंगाई से परेशान अवाम का मुनाफा खोरों के खिलाफ एक्शन लेने का मुतालबा।
शिकारपुर कच्चे के इलाके में मगवियों की बाजियाबी के लिए ऑपरेशन दोबारा शुरू कर दिया गया। गुज़िश्ता रोज अगवाकारों की फायरिंग से शहीद अहलकारों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। आरपीओ लाड़काना ने तमाम मगवियों की बाजियाबी तक ऑपरेशन जारी रखने का ऐलान कर दिया। कराची में रेंजर्स और पुलिस की गुलशने मेमार में मुश्तरका कार्रवाई। इंतहाई मतलूब डकैत गुरूह के 4 मुलजिमान गिरफ्तार हो गए। असला बरामद। तर्जुमान सिंध रेंजर्स के मुताबिक मुलजिमान ने 300 से जायद चोरी, डकैती, मोबाइल फोन छीनने की वारदातें की। फलस्तीन में इसराइली मजालिम। इसराइल ने गजा की दोनों सरहदें फिर बंद कर दी। अक़वाम मुत्तहिदा और दूसरे इदारों की इमदादी सरगर्मियां मुअत्तल हो गईं। मस्जिद अल अक्सा के अतराफ इसराइली फोर्सेस ने ऑपरेशन करते हुए मुतादिद नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया। कश्मीर में अवार्ड याफ्ता सहाफी की गिरफ्तारी को 1000 दिन पूरे हो गए। बगैर किसी चेकिंग के गैर मकामियों की वादी में दाखिल होने से कोरोना बढ़ने लगा। जनूबी कश्मीर से एक और नौजवान की लाश मिली। और मुल्क के बालाई इलाकों में बारिश और ठंडी हवाएं। मौसम दिलकश हो गया। सिंध और बलूचिस्तान की साहिली पट्टी पर गर्मी की शदीद लहर। तुर्बत में पारा 45 डिग्री तक पहुंच गया। कराची में दर्जा हरारत 38 डिग्री तक जाने का इम्कान। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस खबर के साथ। सिंध हुकूमत ने कोरोना की पाबंदियों में मजीद सख्ती करते हुए रात 8 बजे के बाद शहरियों की गैर जरूरी नक्ल हरकत रोकने का फैसला कर लिया है। मजीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत कोरोना टास्क फोर्स का इजलास हुआ, जिसमें कराची समेत सूबे भर में कोरोना की सूरत हाल का जायजा लिया गया। तर्जुमान वज़ीर आला सिंध के मुताबिक आज से सूबे भर में कारोबार के औकात सुबह 5 बजे से शाम 6 बजे तक होंगे। डिपार्टमेंटल और सुपर स्टोर शाम 6 बजे तक खुले रहेंगे। ताहम बेकरी और दूध की दुकानें रात 12 बजे तक खुली रहेंगी, जबकि जुमे और इतवार के दिन कारोबार मुकम्मल बंद रहेंगे। कल से रात 8 बजे के बाद लोगों को गैर जरूरी घूमने की इजाजत नहीं होगी। और इस सिलसिले में वज़ीर आला ने IG सिंध को गाड़ियों में घूमने वाले अफराद को रोकने की भी हिदायत की है। अगर किसी को जरूरी काम या अस्पताल जाना है तो इसे इजाजत दी जाएगी। सिंध में कोरोना केसेस की शरह में इजाफा। सिंध हुकूमत ने कराची के जिला शर्की और जनूबी जबकि हैदराबाद के कासिमाबाद और लतीफाबाद में सख्त लॉकडाउन का फैसला किया है। इन इलाकों में आवाम को बिला जरूरत घरों से ना निकलने की हिदायत की गई है। सूबाई महकमा दाखिला ने कहा है कि कोरोना हॉट स्पॉट इलाकों में SOPs पर सख्ती की जाए। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी वतन वापस पहुंच गए। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने सलामती काउंसिल इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। शाह महमूद कुरैशी मसला फ़लस्तीन पर सिफारती अमन मिशन पर बैरून मुल्क गए थे। वज़ीर ख़ारजा के इस्तकबाल के लिए PTI के कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद थी। चेयरमैन CPEC अथॉरिटी लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा ने कहा है कि बलूचिस्तान में नौकंडी तामाश खेल 103 किलोमीटर तवील शाहराह पर काम शुरू कर दिया गया है। सोशल मीडिया पर अपने पैगाम में उनका कहना था कि माशो खेल से पंजगोर 200 किलोमीटर शाहराह का तफसीली डिज़ाइन तैयार किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि CPEC के मगरबी रूट पर N40 को N85 और M8 से मुंसलिक किया जा सकेगा। उन्होंने कहा कि चागी ता नोकंडी सेक्टर गवादर से मुंसलिक होने से पूरा रीजन आपस में मुंसलिक हो जाएगा। इन शाहराहों की तामीर से ईरान तक रसाई मजीद आसान हो जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि हुकूमत जाती है तो जाए, मगर किसी प्रेशर ग्रुप के हाथों ब्लैकमेल नहीं होंगे। अगर हुकूमत गिराना किसी का मकसद है तो शौक पूरा कर ले। इख्तिदार बचाने की खातिर किसी को NRO नहीं देंगे। वज़ीर आला पंजाब ने शुरका को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि सूबाई हुकूमत किसी रुकन असम्बली को सियासी इंतखाम का निशाना नहीं बनाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान डट गए। PTI कोर कमेटी के इजलास में साफ कह दिया कि जिसको भी हुकूमत गिराने का शौक है वो ये शौक पूरा कर ले। इक़्तिदार बचाने की खातिर किसी को NRO नहीं देंगे, ना किसी प्रेशर ग्रुप के हाथों ब्लैक होंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि कानून की हुक्मरानी यकीनी बनाएंगे। एहतसाब का अमल बिला तफरीक जारी रहेगा। किसी के साथ ज्यादती नहीं होगी। इमरान खान ने साफ कह दिया कि कोई गलत फहमी में ना रहे। उनके लिए इक़्तिदार से ज्यादा नजरिया अहम है। मुखालफों के साथ भी ज्यादती नहीं की तो अपनों के साथ क्यों करेंगे। इजलास में वज़ीर आज़म ने वज़राए आला को हिदायत की कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात इसी साल कराए जाएं। वज़ीर आज़म ने आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात की तैयारियां भी तेज करने की हिदायत दी। इजलास में वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की जानिब से जहांगीर तरीन ग्रुप से मुलाकात पर ब्रीफिंग दी गई।
वज़ीर आला का कहना था कि पंजाब हुकूमत किसी रुकन असेंबली को सियासी इंतकाम का निशाना नहीं बनाएगी। इजलास में इलेक्शन कमीशन की इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से मुतालिक ट्वीट का जायजा लिया गया और इसकी मजम्मत भी की गई और कहा गया कि इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि इस वाक़े में मुलव्विस अनासर के खिलाफ फौरी कार्रवाई करे। ओपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के राबते करने पर पीपी वफ्द ने पीटीएम इजलास में शिरकत का फैसला किया है। पीपल्स पार्टी का वफ्द बिलावल भुट्टो की हिदायत पर अशाइये में शिरकत कर रहा है। पीपी ने शहबाज शरीफ को अशाइये में शिरकत की यकीन दहानी करवा दी। पीपल्स पार्टी शहबाज शरीफ के कल के अशाइये में शरीक होगी। शहबाज शरीफ ने पीडीएम की तमाम जमातों को अशाइये में शिरकत की दावत दी है। अशाइये में पीपल्स पार्टी वफ्द की सरबराही यूसुफ रजा गिलानी करेंगे, जबकि वफ्द में राजा परवेज अशरफ, शहरी रहमान और कमर जमान कायरा शामिल होंगे। पीपल्स पार्टी का वफ्द बिलावल भुट्टो की हिदायत पर अशाइये में शिरकत कर रहा है। पीपी ने शहबाज शरीफ को अशाइये में शिरकत की यकीन दहानी करवा दी है। सेनेट इंतखाबात में मुतफ़िका उम्मीदवार के फैसले पर पीडीएम में शामिल जमातों में शदीद इख्तलाफात हुए थे और इत्तेहाद के मरकजी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने पॉलिसी के बरखिलाफ वोट देने पर पीपी को शोकास नोटिस जारी किया। शोकास के मामले पर पीपी ने सख्त रद्दअमल देते हुए इत्तेहाद से अलहदगी का ऐलान किया। ताहम अब अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की रिहाई के बाद सूरत हाल तब्दील होती नजर आ रही है। मुल्क में कोरोना से मजीद 57 अफराद इंतकाल कर गए और 3000 से जायद मुस्बत केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। मुल्क में कोरोना से अब तक मजमूई तौर पर 20,308 अफराद इंतकाल कर चुके हैं और कुल केसेस की तादाद 9,03,599 हो चुकी है। मजीद जानते हैं इस खुसूसी रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में कोरोना के 58,670 टेस्ट किए गए हैं, जिनमें से 3,060 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि वायरस से 57 हलाकतें हुई। सरकारी पोर्टल के मुताबिक मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 5.21% रही। मुल्क में कोरोना से अब तक मजमूई तौर पर 20,308 अफराद इंतकाल कर चुके हैं और कुल केसेस की तादाद 9,03,599 हो चुकी है, जबकि अब तक वायरस से 8,20,374 अफराद सेहतयाब हुए हैं। इसके अलावा मुल्क भर में अब तक मजमूई तौर पर 12,86,000 से ज्यादा अफराद को कोरोना वायरस की वैक्सीन लगाई जा चुकी है। शामिल करते हैं बैनुल अक़वामी खबरें बीटीवी इंटरनेशनल में। सऊदी अरब ने रवां साल हज के लिए कोरोना वबा के पेश नज़र एहतियाती तदाबीर और शराइत का ऐलान कर दिया है, जिसके तहत 18 साल से जायद उम्र के 60,000 मुल्की और गैर मुल्की आज़मीन हज की सआदत हासिल कर सकेंगे। मज़ीद जानते हैं इस खुसूसी रिपोर्ट में। सऊदी वजारत सेहत की जानिब से 9 सफ़हात पर मुश्तमिल दस्तावीज़ जारी की गई है, जिनमें हज के हवाले से मुख्तलिफ शराइत का जिक्र किया गया है। गाइडलाइंस के मुताबिक आज़मीन हज का सेहतमंद होना ज़रूरी है। आज़मीन हज का सफ़र करने से 6 माह कबल तक किसी बीमारी की वजह से अस्पताल में दाखिल ना होना पड़ा हो, जबकि इस बात का सबूत देना भी लाजमी है। आज़मीन हज के लिए वैक्सीन की 10 खुराकें लगवाना और बतौर सबूत अपने मुल्क की वजारत सेहत या हुक्काम से जारी वैक्सीनेशन कार्ड फराहम करना जरूरी होगा। हज पॉलिसी में भी ये कहा गया है कि सऊदी मुमलिकत की वजारत सेहत की जानिब से मंजूर करदा वैक्सीन की फहरिस्त में शामिल वैक्सीन ही लगवाना लाजिम है। सऊदी हुकूमत ने बैरून मुल्क से आने वाले मुसाफिरों के लिए सिर्फ फाइजर, एस्ट्राजेनेका और मॉडर्ना और जॉनसन एंड जॉनसन वैक्सीन की मंजूरी दी है। साथ ही ये शर्त भी रखी है कि आज़मीन को 2 खुराकों वाली वैक्सीन की पहली खुराक यकम शवाल और दूसरी खुराक सऊदी अरब पहुंचने से 14 रोज पहले लग चुकी हो। इसके बावजूद गैर मुल्की आज़मीन को सऊदी अरब पहुंचने के बाद 3 रोज के लिए करंतना करना होगा, जबकि समाजी फासला रखने, मास्क पहनने समेत दीगर एहतियाती तदाबीर अपनाने की शर्त आज़मीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बरकरार रहेगी। इटली में सयाहों को सैर पर ले जाने वाली केबल कार घने जंगल में गिरने से 14 अफराद हलाक और 3 जख्मी हो गए, जिनमें 2 बच्चे भी शामिल हैं। अतालवी मीडिया के मुताबिक ये वाकया इतवार की सुबह पेश आया, जब ऑस्ट्रेसा मोटरॉन केबल कार तार टूटने की वजह से हादसे का शिकार हुई। इस केबल कार को 20 मिनट में एक सिरे से दूसरे किनारे तक पहुंचना था। इसके दरमियान दरिया मैंग्योर में भी आता है, लेकिन इससे कबल ही वो हादसे की शिकार हो गई। हादसे के बाद करीबी दरख्त भी टूट गया और करीब सड़क न होने की वजह से पहुंचने में बहुत देर लगी, जिसके बाद हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू जराये को हादसे के मकाम पर पहुंचाया गया। केबल कार के इब्तदाई नुक्ते से 300 मीटर दूरी पर केबल टूटा और यूं कार भी कम से कम 1400 मीटर बुलंदी से गिरी थी। इसकी शिद्दत का अंदाजा यूं लगाया जा सकता है कि इसमें कई दरख्त और पेड़ टूट गए।
چین میں خراب موسم کے باعث ریس میں شریک 21 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ چینی میڈیا کے مطابق کچھ ہی دیر بعد موسم مزید خراب ہونے پر انتظامیہ نے ریس ختم کر دی اور امدادی اہلکاروں کو علاقے میں بھیج دیا گیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق چین کے صوبے گنسو میں پہاڑی علاقے میں میراتھن میں حصہ لینے والے 21 افراد خراب موسم کے باعث جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ میراتھن میں 172 افراد شریک تھے کہ اچانک موسم انتہائی خراب ہو گیا اور علاقے میں تیز ہواؤں کے بعد شدید طوفانی بارش اور اولے گرنا شروع ہو گئے۔ میراتھن منتظمین نے مدد کی کال کے بعد ریسکیو ٹیم علاقے میں بھیجی جو 18 افراد کو بحفاظت واپس لے آئی۔ چینی میڈیا کے مطابق کچھ ہی دیر بعد موسم مزید خراب ہونے پر انتظامیہ نے ریس ختم کر دی اور مزید امدادی اہلکاروں کو علاقے میں بھیجا گیا، جس کے نتیجے میں 151 افراد بحفاظت واپس آ گئے، تاہم 5 افراد زخمی بھی ہوئے جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ علاقے میں اب بھی امدادی کارروائیاں جاری ہیں جبکہ درجہ حرارت مزید نیچے گر گیا ہے جس کے باعث مشکلات کا سامنا ہے۔ شامل کرتے ہیں کاروباری دنیا کا اتار چڑھاؤ بی ٹی وی بزنس میں۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان SBP نے مالی سال 2020 سے 21 کی شرح نمو میں اضافے کے حوالے سے وضاحت جاری کر دی۔ رواں مالی سال کے آغاز میں مضبوط اقتصادی بحالی جاری ہے۔ حالیہ پالیسی کی اہمیت اور مثبت نتائج کے حوالے سے سہمائی رپورٹوں اور بیانات میں بھی اجاگر کیے جا چکے ہیں۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے جاری وضاحتی بیان میں کہا گیا ہے کہ نیشنل اکاؤنٹنسی کمیٹی نے جاری مالی سال 21 میں شرح نمو کا عبوری تخمینہ 3.94% لگایا ہے۔ SBP کے مطابق رواں مالی سال کے آغاز سے مضبوط اقتصادی بحالی جاری ہے۔ حالیہ پالیسی کی اہمیت اور مثبت نتائج کے حوالے سے ساماہی رپورٹوں اور بیانات میں بھی اجاگر کیے جا چکے ہیں۔ ترجمان اسٹیٹ بینک کے مطابق متحرک اقتصادی سرگرمی کی بنیاد پر نمو کی پیشگوئی مارچ میں کی گئی تھی، جس میں محتاط انداز کو اپناتے ہوئے تخمینہ پیش کیا گیا تھا، کیونکہ شرح نمو کو کچھ خطرات بھی ہیں جس کو مد نظر رکھا گیا تھا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی میں رپورٹ ڈیٹا زیر بحث آیا، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اپ سائڈ رسک حقیقت بن چکے ہیں۔ کمیٹی میں ہونے والے غور و خوض اور موقف پر بے بنیاد اندیشے ظاہر کیے جا رہے ہیں، کیونکہ نمو کا تخمینہ اتفاق رائے سے منظور کیا گیا، جس کے اسٹیٹ بینک نے بھی مکمل حمایت کی۔ اسٹیل ملز آکسیجن پلانٹ کی بحالی میں اربوں کے اخراجات رکاوٹ بن گئے۔ تکنیکی ٹیم نے اس کے متبادل اور کم خرچ کے طور پر چین سے پریشر سوئنگ ایڈسارپشن PSA مشین درآمد کرنے کی تجویز پیش کر دی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسٹیل ملز آکسیجن پلانٹ کی بحالی کے حوالے سے وفاقی تکنیکی ٹیم نے اپنی حتمی رپورٹ تیار کر لی جو وزارت صنعت و پیداوار کو ارسال کر دی گئی ہے۔ وزارت صنعت و پیداواری کے NCEO کو جلد ہی بریف کریں گے۔ وفاقی تکنیکی ٹیم نے جمعے کے روز پاکستان اسٹیل ملز کے آکسیجن پلانٹ کا تفصیلی دورہ کیا تھا، جس میں پلانٹ کی موجودہ صورتحال اور اسے دوبارہ فعال کرنے کے حوالے سے درکار ضروری مرمت اور دیگر وسائل کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر اسٹیل ملز کے CEO نے منعقدہ اجلاس میں پلانٹ فعال کرنے پر اٹھنے والے ممکنہ اخراجات پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ اجلاس میں انجینئرنگ ڈیولپمنٹ بورڈ نے آرمی انجینئرنگ کور اور اسٹیل ملز کے ریٹائرڈ انجینئرز نے شرکت کی۔ پلانٹ کی بحالی کے حوالے سے تیار حتمی رپورٹ سے متعلق ذرائع کا بتانا ہے کہ وفاقی تکنیکی ٹیم نے اس پلانٹ کو فعال کرنے کے لیے 6 ماہ کی ڈیڈ لائن دی تھی، تاہم پلانٹ کی بحالی کے لیے 132 kV کی لائن اور سی واٹر کے لیے بنائی گئی پائپ لائن کی مرمت اور آکسیجن سلنڈر کے حصول اور لاجسٹک سمیت دیگر وسائل کے حصول پر اربوں روپے اخراجات کا تخمینہ لگایا گیا ہے، جو اس پلانٹ کی بحالی میں بڑی رکاوٹ بن سکتا ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے عالمی سطح پر گندم اور مکئی کی پیداوار میں کمی کا خدشہ ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ موسمیاتی تغیرات کے باعث پاکستان میں زرعی شعبے کو بالواسطہ اور بلا واسطہ مختلف مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے اپنی رپورٹ کلائمیٹ رسک کنٹری پروفائل پاکستان میں کہا ہے کہ موسمیاتی تغیرات کے باعث پاکستان میں زرعی شعبے کے بالواسطہ اور بلا واسطہ مختلف مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر پیرس میں کیے جانے والے ماحولیات کے معاہدے پر عمل درآمد کو یقینی بناتے ہوئے عالمی درجہ حرارت میں ہونے والے اضافے کو 1.5 ڈگری سینٹی گریڈ تک بھی محدود کر لیا جائے، جب بھی دنیا بھر میں گندم کی پیداوار میں 5% جبکہ مکئی کی پیداوار میں 6% تک کمی کا خدشہ ہے۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان میں زراعت کا شعبہ مجموعی افرادی قوت کی 38% حصے کو روزگار فراہم کرتا ہے، جبکہ ملک کی مجموعی قومی پیداوار GDP میں زراعت کا شعبہ 22% کا شراکت دار ہے، جس کے باعث موسمیاتی تبدیلیوں سے تحفظ کے حوالے سے زراعت کا شعبہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور ماحولیاتی تغیرات سے زراعت کو بچانے کے لیے اعلیٰ ترجیحات کے تحت اقدامات کی ضرورت ہے۔ شامل کرتے ہیں دنیا بھر میں ہونے والی حیرت انگیز خبریں BTV انفوٹینمنٹ میں۔
دنیا کی سب سے بڑی جامنی گلابی ہیرے کی انگوٹی 4.5 ارب روپے میں نیلام 15 کیرات کے سکورا ہیرے نے نیلامی میں ریکارڈ قائم کر لیا 15 کیرات کے سکورا ہیرا نے نیلامی میں ریکارڈ قائم کر دیا ہے کرسٹی ہانگ کانگ نے نایاب ہیرے کی بولی $22 ملین سے شروع کی تھی جبکہ ٹیلی فون پر کسی نے کال کر کے منہ مانگی قیمت دے ڈالی اور نام بھی ظاہر نہیں کیا انگوٹھی میں لگا گلابی اور جامنی رنگ کا نایاب ہیرا 15.81 کیرات کا ہے جو فینسی اور انتہائی خوبصورت بھی ہے اسے بہت مہارت سے تیار کیا گیا ہے اچھی صحت اچھی زندگی کی علامت ہے اس اچھی صحت سے متعلق معلومات آپ کو دیں گے BTV ہیلتھ میں پاکستان نے ورلڈ نو ٹوبیکو ڈے ایوارڈ جیت لیا یہ دن 31 مئی 2021 کو دنیا بھر میں منایا جائے گا آئیے دکھاتے ہیں آپ کو ایک خصوصی رپورٹ عالمی ادارہ صحت کے علاقائی دفتر نے تمباکو فری دن کے موقع پر انسداد تمباکو نوشی کے حوالے سے مؤثر اقدامات اٹھانے پر پاکستان کے لیے ورلڈ نو ٹوبیکو ڈے 2021 ایوارڈ کا اعلان کیا ہے عالمی ادارہ صحت نے حال ہی میں عالمی ادارہ صحت کے انسداد تمباکو نوشی کے حوالے سے بنائے گئے 6 ریجن سے ورلڈ نو ٹوبیکو ڈے 2021 ایوارڈ کے لیے انفرادی اور ادارہ جاتی نامزدگیاں مانگی تھیں یہ ایوارڈ تمباکو کنٹرول اور اس حوالے سے سر انجام دی گئی خدمات کی بنیاد پر دیا گیا ہے اس کامیابی کے پیچھے ٹوبیکو کنٹرول سیل کے مسابق سربراہ ڈاکٹر ضیاء الدین اسلام کی سخت محنت اور کاوشوں کا ہاتھ ہے جنہیں حال ہی میں وزارت صحت نے نوکری سے فارغ کر دیا ہے ڈاکٹر ضیاء الدین اسلام کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ انہوں نے اپنی ٹیم کے ساتھ مل کر 10 سال تک اس کامیابی کے حصول کے لیے دن رات انتھک محنت کی حکومت کو چاہیے کہ وہ تمباکو کی صنعت پر ٹیکس میں اضافے کے لیے ہیلتھ لیوی کو فوری طور پر نافذ کرے عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ ورلڈ نو ٹوبیکو ڈے کے موقع پر یہ ایوارڈ وزارت نیشنل ہیلتھ سروسز ریگولیشن اینڈ کوآرڈینیشن کو دیا جاتا ہے یہ دن 31 مئی کو دنیا بھر میں منایا جائے گا شامل کرتے ہیں شوبز کی دنیا میں ہونے والی ہلچل BTV انٹرٹینمنٹ میں اداکار رنگیلا کو مداحوں سے بچھڑے 16 برس بیت گئے اداکاری ایسی کہ دیکھنے والے ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو جائیں یہ پہچان ہے اداکار رنگیلا کی جن کی آج 16ویں برسی منائی جا رہی ہے رنگیلا نے کم و بیش 650 سے زائد فلموں میں کام کیا ان میں سے 244 اردو 395 پنجابی اور 19 فلمیں پشتو زبان کی بھی تھیں بطور پروڈیوسر اور ہدایت کار بھی ان کی صلاحیتیں نکھر کر سامنے آئیں رنگیلا نے ایک گیت گا میرے منوا گاتا جا رے بھی خود ہی گایا اور آج تک مقبول ہے ان کی مشہور فلموں میں رنگیلا دل اور دنیا کبڑا عاشق عورت راج پردے میں رہنے دو ایماندار بے ایمان انسان اور گدھا اور 2 رنگیلے شامل ہیں بہترین اداکاری اور دیگر شعبوں میں شاندار کارکردگی پر 9 مرتبہ نگاہ ایوارڈ اپنے نام کیے طویل عرصے جگر اور گردے کے عارضے میں مبتلا رہنے کے بعد 24 مئی 2005 کو ہمیشہ کے لیے اس فانی دنیا سے رخصت ہو گئے لیکن ان کی اداکاری کے منفرد انداز کو بھلانا کسی طور پر ممکن نہیں پاکستان فیشن انڈسٹری سے منسلک معروف سپر ماڈل حسنین لہری کے والد انتقال کر گئے حسنین لہری پاکستان فیشن انڈسٹری سے منسلک وہ واحد ماڈل ہیں جنہیں اب تک 5 مرتبہ ایوارڈ سے نوازا جا چکا ہے مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں پاکستان فیشن انڈسٹری سے منسلک معروف سپر ماڈل حسنین لہری کے والد انتقال کر گئے حسنین لہری پاکستان فیشن انڈسٹری سے منسلک وہ واحد ماڈل ہیں جنہیں اب تک 5 مرتبہ ایوارڈ سے نوازا جا چکا ہے سوشل میڈیا پلیٹ فارم انسٹاگرام پر میک اپ آرٹسٹ اور اسٹائلش کھوجی نے اسٹوری شیئر کرتے ہوئے مداحوں کو حسنین لہری کے والد کے انتقال کی خبر دی اسٹوری پر کیپشن درج تھا کہ حسنین لہری کے والد اب ہم میں نہیں رہے اسٹوری میں میک اپ آرٹسٹ کی جانب سے مداحوں کو نماز جنازہ کے وقت سے متعلق بھی آگاہ کیا گیا خیال رہے کہ حسنین لہری پاکستان فیشن انڈسٹری سے منسلک وہ واحد مقبول ماڈل حسنین لہری نے 34 بار اپنا ایوارڈ اپنے چھوٹے مرحوم بھائی کے نام کیا تھا جو کہ 2019 میں دل کا دورہ پڑنے سے جاں بھاگ ہوئے تھے علاوہ ازیں حسنین لہری نے فیشن ماڈلنگ میں کریئر کا آغاز 2014 میں کیا تھا پاکستان سپر اسٹار ماہرہ خان کی فلم کے گانے پر ڈانس کرتی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی آئیے جانتے ہیں اس رپورٹ میں ڈانس ویڈیو میں ماہرہ خان کو چھوٹی کار بڑا اسٹار نامی شو کی ہوسٹ کے ساتھ سڑک پر گانے ایک پل پر خوبصورت انداز میں ڈانس کرتے دیکھا جا سکتا ہے ماہرہ خان کو گانے میں پنک ٹی شرٹ اور جینز پہنے ڈانس کرتے دیکھا گیا ہے خیال رہے کہ عاصم رضا کی ہدایت کاری میں بننے والی رومانوی فلم 2019 میں ریلیز کی گئی تھی فلم کے مرکزی کردار میں مایا علی اور اداکار شہریار منور ہیں جس میں ماہرہ خان بھی گانے موراسیاں کے ذریعے مہمان اداکارہ کے طور پر جلوہ گر ہوئی تھی گانے میں
اداکارہ نے انارکلی کے جیسا سرخ لباس زیب تن کیا ہے جس میں انہوں نے لپسٹک بھی لال رنگ کی لگائی ہے۔ شامل کرتے ہیں کھیلوں کے میدانوں میں ہونے والی اچھل کود بی ٹی وی اسپورٹس میں۔ فٹ بال شائقین کے لیے زبردست خوشخبری ہے کہ روسی حکومت نے یویفا یورو 2021 میں شرکت کے لیے پاکستان سمیت دیگر ممالک کے لیے ویزا فری کی سہولت کا اعلان کر دیا ہے۔ اب فری ویزا پر آپ بھی روس جا سکتے ہیں۔ روسی میڈیا کے مطابق روسی وزیر اعظم میخائیل مشتعین نے شائقین فٹ بال کو بغیر ویزا روس میں داخلے کے لیے اجازت نامے پر دستخط کر دیے ہیں۔ اس حکم نامے کے بعد پاکستان سمیت دنیا بھر سے فٹ بال شائقین یویفا یورو کے روس میں ہونے والے میچز بغیر ویزا کے دیکھنے آ سکتے ہیں۔ روس میں داخل ہونے کے لیے شائقین کے پاس ٹکٹ، ایک فین آئی ڈی ہونا ضروری ہے، جبکہ کورونا منفی رپورٹ لازمی ہے۔ یورپی فٹ بال چیمپئن شپ کے میچز یورپ کے 11 شہروں میں کھیلے جائیں گے، جبکہ روس کا سینٹ پیٹرز برگ کا کرسٹووسکی ارینا بھی میچز کی میزبانی کرے گا۔ حکام کا کہنا ہے ویزا فری کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ روس میں نافذ کورونا پروٹوکولز اور قواعد و ضوابط منسوخ ہو گئے ہیں، بلکہ تمام تر مروجہ احتیاطی تدابیر اختیار کرنا ہوں گی اور تمام پابندیوں پر عمل بھی کرنا ہوگا۔ سردی ہو یا گرمی، خزاں ہو یا ہو بہار کا موسم کا احوال بتائیں گے بی ٹی وی ویدر میں۔ محکمہ موسمیات نے آج پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ظاہر کیا ہے، جبکہ سندھ اور جنوبی بلوچستان میں موسم شدید گرم رہے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ خیبر پختونخوا آزاد کشمیر میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ ادھر بابو سر ٹاپ پر برف باری سے نشیبی علاقوں میں ٹھنڈ کی شدت برقرار ہے۔ ملک کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں بھی صبح سویرے ہلکی بارش ہوئی ہے۔ خیبر پختونخوا میں سوات، مالاکنڈ سمیت متعدد جگہوں پر موسلادھار بارش سے موسم خوشگوار ہے۔ آزاد کشمیر میں مظفر آباد، نکیال باغ سمیت متعدد مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی، جس سے وادی کا حسن مزید نکھر گیا۔ گلگت بلتستان میں بابو سر ٹاپ، نانگا پربت، بھٹو گھاٹ ٹاپ پر وقفے سے برف باری بھی جاری ہے، جبکہ نشیبی علاقوں میں ہلکی بارش ہو رہی ہے، جس سے موسم ٹھنڈا اور خوشگوار ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv، لائک کیجیے ہمارا فیس بک پیج btv.pk، فالو کریں ہمیں انسٹاگرام پر btv_pk، اس کے علاوہ سبسکرائب کیجیے ہمارا یوٹیوب چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک۔